उन्होंने कहा लोग भागते हैं जंग हो तो जो भागो, उन्होंने कहा नहीं, आई वांट टू बी अमंग माय पीपल। तो ये जो मुजाहिद अव्वल की स्पिरिट थी, आई थिंक दैट इज द स्पिरिट दैट शुड गाइड अस एंड गैल्वनाइज अस। मैं दो तीन और मुख्तसर करूँगा। एक तो तीन नई हकीकतें आई हैं और का जिक्र भी किया है, जो फ़लस्तीन में हो रहा है, गाज़ा में, वेस्ट बैंक में। आप देखें कि नॉन स्टेट एक्टर्स कहते हैं, हमास हो, हिजबुल्लाह हो, हुतीस हो। मैं हुतीस की बात करता हूँ। यमन अफगानिस्तान की तरह गरीब है लेकिन एक प्राउड सिविलाइजेशन है। पिछले 3 हफ्ते में अमेरिका ने $1 अरब किए हैं इस मुज़ाहमती तहरीक को ख़त्म करने में, जो नाकाम है। और आप देखें 2 एयरक्राफ्ट कैरियर हैं उधर, कार्ल विल्सन और हैरी ट्रूमैन। बॉम्बर्स हैं, डिएगो गार्सिया से बॉम्ब कर रहे हैं। दे हैव फेल्ड। और ये CNN की स्टोरी में भी पढ़ रहा था, अल जजीरा की पढ़ा था। और नेतन्याहू ने कहा था कि मैं चैन लूँगा जब मैं सफ़ाए हस्ती से खुदा नखास्ता हमास की क़यादत को एलिमिनेट कर दूँगा, ख़त्म कर दूँगा हमास को। उसी हमास के साथ अमेरिका के मुज़ाकरात हो रहे हैं दोहा में, उसी हमास के साथ इजराइल के हो रहे हैं। और हाँ, हिजबुल्लाह का भी आपके सामने है। ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट लेसन है, और उसमें ये लेसन ये है कि लोग कहते थे राइट इज राइट। दूसरा, एक बहुत तारीखी तब्दीली आ रही है, जो एक दूसरी जंग अजीम के बाद एक वर्ल्ड ऑर्डर जो था, जिसकी बुनियाद अमेरिका की बालदस्ती थी, वो वर्ल्ड ऑर्डर अब कोलैप्स कर रहा है आपके सामने। और जो ताकत का तवाज़न है इक़्तिसादी और सियासी, दैट इज शिफ्टिंग फ्रॉम द वेस्ट टू द ईस्ट। जो अल्लामा इकबाल ने कहा था, देख मशरिक से उभरते हुए सूरज को देख, एशियन सेंचुरी इज गॉन। ये एक नई बहुत बड़ी हकीकत है, और मैं उम्मीद रखता हूँ, मेरा असेसमेंट भी है कि अगले जो 10 सालों में जो 5 मेजर मुस्लिम मिडल पावर्स हैं, पाकिस्तान, टर्की, ईरान, सऊदी अरेबिया, इंडोनेशिया, ये अपने खत्ते में कलीदी किरदार अदा करें। और तीसरी इंपॉर्टेंट नई हकीकत ये है कि 5 अगस्त 2019 के बाद जब हिंदुस्तान ने कब्जा किया इलीगली या गासिबाना या फोर्सिबली एनेक्सेशन की, उसके बाद चाइना इज नाउ अ डी फैक्टो पार्टी टू द कश्मीर डिस्प्यूट। चाइना अब कश्मीर डिस्प्यूट में डायरेक्टली पार्टी है। पहली पार्टी तो कश्मीरी अवाम है, फिर पाकिस्तान, इंडिया, लेकिन चाइना ऑल्सो इज नाउ इज आफ्टर दैट। क्योंकि उसके बाद आपको याद है अमित शाह ने और राजनाथ सिंह ने क्या अनाउंस किया था लोकसभा में 7 अगस्त को 2019 को, कि हमारा नेक्स्ट टारगेट होगा, उन्होंने कहा, आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और अक्साई चिन। अक्साई चिन इज दैट एरिया विच लिंक्स तिब्बत विद शिनजियांग। तो आपको बड़ा बोनस में आपको चाइना आपके साथ आ गया है, और आपको देखा जो UN में बात हो रही है वो चाइना आपके लिए कर रहा है। सो हमारे लिए मेरे ख्याल में बड़े साजगार हालात हैं। इस हवाले से मेरे 3 तजावीज़ होंगी। एंड नंबर 1, जैसे फरमाया, पाकिस्तान इज टुडे अ मेंबर ऑफ द यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, और इस हवाले से ख़ास तौर पे जो इशू कश्मीर का कॉन्फ्लिक्ट का है, और एक और इशू जो बड़ा इंपॉर्टेंट है उसके साथ साथ इंडियन स्टेट। उन्होंने कहा लोग भागते हैं जंग हो तो जो भागो, उन्होंने कहा नहीं, आई वांट टू बी अमंग माय पीपल। तो ये जो मुजाहिद अव्वल की स्पिरिट थी, आई थिंक दैट इज द स्पिरिट दैट शुड गाइड अस एंड गैल्वनाइज अस। मैं 2-3 और मुख्तसर करूँगा। एक तो 3 नई हकीकतें आई हैं और का जिक्र भी किया है, जो फ़लस्तीन में हो रहा है, गाज़ा में, वेस्ट बैंक में। आप देखें कि नॉन स्टेट एक्टर्स कहते हैं, हमास हो, हिजबुल्लाह हो, हुतीस हो। मैं हुतीस की बात करता हूँ। यमन अफगानिस्तान की तरह गरीब है लेकिन एक प्राउड सिविलाइजेशन है। पिछले 3 हफ्ते में अमेरिका ने $1 अरब किए हैं इस मुज़ाहमती तहरीक को ख़त्म करने में, जो नाकाम है। और आप देखें 2 एयरक्राफ्ट कैरियर हैं उधर, कार्ल विल्सन और हैरी ट्रूमैन। बॉम्बर्स हैं, डिएगो गार्सिया से बॉम्ब कर रहे हैं। दे हैव फेल्ड। और ये CNN की स्टोरी में भी पढ़ रहा था, अल जजीरा की पढ़ा था। और नेतन्याहू ने कहा था कि मैं चैन लूँगा जब मैं सफ़ाए हस्ती से खुदा नखास्ता हमास की क़यादत को एलिमिनेट कर दूँगा, ख़त्म कर दूँगा हमास को। उसी हमास के साथ अमेरिका के मुज़ाकरात हो रहे हैं दोहा में, उसी हमास के साथ इजराइल के हो रहे हैं। और हाँ, हिजबुल्लाह का भी आपके सामने है। ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट लेसन है, और उसमें ये लेसन ये है कि लोग कहते थे राइट इज राइट।
دوسرا ایک بہت تاریخی تبدیلی آ رہی ہے جو ایک دوسری جنگ عظیم کے بعد ایک ورلڈ آرڈر جو تھا جس کی بنیاد امریکہ کی بالادستی تھی، وہ ورلڈ آرڈر اب کلیپس کر رہا ہے آپ کے سامنے، اور جو طاقت کا توازن ہے اقتصادی اور سیاسی، دیٹ از شفٹنگ فرام دا ویسٹ ٹو دا ایسٹ۔ جو علامہ اقبال نے کہا تھا، دیکھ مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو دیکھ، ایشین سینچری از گون۔ یہ ایک نئی بہت بڑی حقیقت ہے، اور میں امید رکھتا ہوں، میرا اسیسمنٹ بھی ہے کہ اگلے جو 10 سالوں میں جو 5 میجر مسلم مڈل پاورز ہیں، پاکستان، ٹرکی، ایران، سعودی عربیہ، انڈونیشیا، یہ اپنے خطے میں کلیدی کردار ادا کریں۔ اور تیسری امپورٹنٹ نئی حقیقت یہ ہے کہ 5 اگست 2019 کے بعد جب ہندوستان نے قبضہ کیا اللیگلی یا غاصبانہ یا فورسیبلی اینیکسیشن کی، اس کے بعد چائنا is now a de facto party to the Kashmir dispute۔ چائنا اب کشمیر ڈسپیوٹ میں ڈائریکٹلی پارٹی ہے۔ پہلی پارٹی تو کشمیری عوام ہے، پھر پاکستان، انڈیا، لیکن چائنا آلسو از ناؤ آفٹر دیٹ، کیونکہ اس کے بعد آپ کو یاد ہے امیت شاہ نے اور راجناتھ سنگھ نے کیا اناؤنس کیا تھا لوک سبھا میں 7 اگست کو 2019 کو کہ ہمارا نیکسٹ ٹارگٹ ہوگا، انہوں نے کہا آزاد کشمیر، گلگت بلتستان اور اقصی چین۔ اقصی چین is that area which links Tibet with Xinjiang۔ تو آپ کو بڑا بونس میں آپ کو چائنا آپ کے ساتھ آ گیا ہے، اور آپ کو دیکھا جو یو این میں بات ہو رہی ہے وہ چائنا آپ کے لیے کر رہے ہیں۔ سو ہمارے لیے میرے خیال میں بڑے سازگار حالات ہیں۔ اس حوالے سے میرے 3 تجاویز ہوں۔ نمبر 1، جیسے راجہ فرمایا، پاکستان is today a member of the United Nations Security Council، اور اس حوالے سے خاص طور پہ جو ایشو کشمیر کا کانفلکٹ کا ہے، اور ایک اور ایشو جو بڑا امپورٹنٹ ہے اس کے ساتھ ساتھ انڈین اسٹیٹ، انہوں نے کہا لوگ بھاگتے ہیں جنگ ہو تو بھاگو، ان کا نہیں، آئی وانٹ ٹو بی امنگ مائی پیپل۔ تو یہ جو مجاہد اول کی اسپرٹ تھی، آئی تھنک دیٹ از دا اسپرٹ دیٹ شوڈ گائیڈ اس اینڈ گیلونائز اس۔ میں 2-3 اور مختصر کروں گا۔ ایک تو 3 نئی حقیقتیں آئی ہیں، اور کا ذکر بھی کیا ہے، جو فلسطین میں ہو رہا ہے، غازہ میں، ویسٹ بینک میں۔ آپ دیکھیں کہ نان اسٹیٹ ایکٹرز کہتے ہیں، حماس ہو، حزب اللہ ہو، حوتیز ہو۔ میں حوتیز کی بات کرتا ہوں۔ یمن افغانستان کی طرح غریب ہے لیکن ایک پراؤڈ سویلائزیشن ہے۔ پچھلے 3 ہفتے میں امریکہ نے $1 ارب خرچ کیے ہیں اس مزاحمتی تحریک کو ختم کرنے میں، جو ناکام رہے۔ اور آپ دیکھیں 2 ایئر کرافٹ کیریئر ہیں ادھر، کارل ولسن اور ہیری ٹرومین، بومبرز ہیں، ڈیگو گارسیا سے بومب کر رہے ہیں۔ دے ہیو فیلڈ۔ اور یہ CNN کی سٹوری میں بھی پڑھ رہا تھا، الجزیرہ کی پڑھا تھا، اور نیتن یاہو نے کہا تھا کہ میں چین لوں گا جب میں صفحہ ہستی سے خدا نخواستہ حماس کی قیادت کو ایلیمنیٹ کر دوں گا، ختم کر دوں گا حماس کو۔ اسی حماس کے ساتھ امریکہ کے مذاکرات ہو رہے ہیں دوحہ میں، اسی حماس کے ساتھ اسرائیل کے ہو رہے ہیں، اور حزب اللہ کا بھی آپ کے سامنے ہے۔ یہ ایک بڑا امپورٹنٹ لیسن ہے، اور اس میں یہ لیسن یہ ہے کہ لوگ کہتے تھے رائٹ از مائٹ۔ دوسرا ایک بہت تاریخی تبدیلی آ رہی ہے جو ایک دوسری جنگ عظیم کے بعد ایک ورلڈ آرڈر جو تھا جس کی بنیاد امریکہ کی بالادستی تھی، وہ ورلڈ آرڈر اب کلیپس کر رہا ہے آپ کے سامنے، اور جو طاقت کا توازن ہے اقتصادی اور سیاسی، دیٹ از شفٹنگ فرام دا ویسٹ ٹو دا ایسٹ۔ جو علامہ اقبال نے کہا تھا، دیکھ مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو دیکھ، ایشین سینچری از گون۔ یہ ایک نئی بہت بڑی حقیقت ہے، اور میں امید رکھتا ہوں، میرا اسیسمنٹ بھی ہے کہ اگلے جو 10 سالوں میں جو 5 میجر مسلم مڈل پاورز ہیں، پاکستان، ٹرکی، ایران، سعودی عربیہ، انڈونیشیا، یہ اپنے خطے میں کلیدی کردار ادا کریں۔ اور تیسری امپورٹنٹ نئی حقیقت یہ ہے کہ 5 اگست 2019 کے بعد جب ہندوستان نے قبضہ کیا اللیگلی یا غاصبانہ یا فورسیبلی اینیکسیشن کی، اس کے بعد چائنا is now a de facto party to the Kashmir dispute۔ چائنا اب کشمیر ڈسپیوٹ میں ڈائریکٹلی پارٹی ہے۔ پہلی پارٹی تو کشمیری عوام ہے، پھر پاکستان، انڈیا، لیکن چائنا آلسو از ناؤ آفٹر دیٹ، کیونکہ اس کے بعد آپ کو یاد ہے امیت شاہ نے اور راجناتھ سنگھ نے کیا اناؤنس کیا تھا لوک سبھا میں 7 اگست کو 2019 کو کہ ہمارا نیکسٹ ٹارگٹ ہوگا، انہوں نے کہا آزاد کشمیر، گلگت بلتستان اور اقصی چین۔
Aksai Chin is that area which links Tibet with Xinjiang. تو آپ کو بڑا بونس میں آپ کو چائنا آپ کے ساتھ آ گیا ہے اور آپ کو دیکھا جو یو این میں بات ہو رہی ہے وہ چائنا آپ کے لیے کر رہا ہے. سو ہمارے لیے میرے خیال میں بڑے سازگار حالات ہیں. اس حوالے سے میرے 3 تجاویز ہوں. نمبر 1, جیسے فرمایا, پاکستان از ٹوڈے اے ممبر آف دا یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل, اور اس حوالے سے خاص طور پہ جو ایشو کشمیر کا کانفلکٹ کا ہے, اور ایک اور ایشو جو بڑا امپورٹنٹ ہے اس کے ساتھ ساتھ انڈین اسٹیٹ